अभी आपके लिए चलेंगे बराह रास्त, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं। सस्ती रोटी और सस्ती बिजली के जिससे कोई भी जी शऊर दिमाग इनकार नहीं कर सकता। सस्ती बिजली के जिससे कोई भी जी शऊर दिमाग इनकार नहीं कर सकता। इससे कबल आज़ाद कश्मीर के अवाम का यही मुकदमा मैं पाकिस्तान के लेजिस्लेशन के अपर हाउस सेनेट में लेके गया, फिर इंटरिम गवर्नमेंट के दौरान इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी जिसको उस वक्त के ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ डिफेंस लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर साहब चेयर कर रहे थे, हमने 45 दिन ये सारी गुफ्तगू उनके साथ भी कही और बहुत सारे मामलात यकसू हुए, लेकिन ये जिसके नसीब में ये क्रेडिट होता है उसको मिल जाता है। इसी सारी सूरत हाल को जो आपने एक दो रोज़ में नेशनल मीडिया में देखी, इसको रिजॉल्व करने के लिए कल जनाब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने जो मौजूदा हुकूमत में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी मेंबरान हैं उन्हें सदर हाउस बुलाया, उनसे अहवाल लिया और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ खसूसी तौर पर कि उन्होंने कहा कि मैं वफाकी हुकूमत से बात करता हूँ और अगर कोई वहाँ पे बजटरी इश्यूज हैं भी हैं तो हम सिंध से भी बिजली फराहम करने को तैयार हैं, लेकिन कश्मीरी आवाम से अपनी मोहब्बत को कमज़ोर नहीं पड़ने देंगे। जिस वक्त यह सिचुएशन इवॉल्व हुई, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर से मुझे रात को फ़ोन किया, मुकम्मल इजहार यकजहती किया और उन्होंने ये यकीन दिलाया कि अगले 24-48 घंटे में सारे स्टेक होल्डर इस्लामाबाद बैठेंगे और इस मसले को रिजॉल्व कर लेंगे, आप इसको कंस्ट्रेंट के साथ आगे लेके चलें। अब लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर मैं एक मिनट बात करना चाहूँगा। क्या आपने ये देखा, जायद आज़ाद कश्मीर पुलिस के जवान जख्मी हुए, एक सब इंस्पेक्टर ने जामे शहादत नोश किया, लेकिन चूंकि आज़ाद कश्मीर पुलिस को यह हदायत थी कि किसी कीमत पर फायर आर्म इस्तेमाल नहीं करना, फायर आर्म्स फराहम ही नहीं किए गए थे। इस कंस्ट्रेंट की बुनियाद पर अल्हम्दुलिल्लाह जो लॉन्ग मार्च के धरने के शुरका थे उनमें किसी किस्म का ना तो कोई जानी नुकसान हुआ और ना कोई शदीद जख्मी हुआ। ये तो इसका एक पहलू है। आज जनाबे वजीर आजम पाकिस्तान ने जिस तरह उन्होंने परसों फरमाया था हंगामी इजलास बुलाया प्राइम मिनिस्टर हाउस इस्लामाबाद में जिसमें सारे स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की, मुझे भी मदऊ किया गया, हाल अहवाल लिया गया और फिर कुछ तहफ़ुज़ात के बावजूद के इस वक्त मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान बेपनाह माशी मुश्किलात का शिकार है, लेकिन मैं खुले दिल से अल्फाज की तमाम फराखी के साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ, कश्मीर के अवाम की तरफ से, अपनी काबीना की तरफ से, इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से, कि उन्होंने जो तहफ़ुज़ात वहाँ बयान किए गए उनको यक जुम्बिश कलम मुस्तरद करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का कश्मीरी अवाम से जो लाजवाब रिश्ता है उसके लिए जो कुछ भी करना पड़ता है आज करूंगा और अभी करूंगा और इसी वक्त वो नोटिफिकेशन जारी होंगे।
الحمدللہ انہوں نے ہدایت کی، جو کام عرصہ دراز سے پینڈنگ تھے، سبسڈی کے حوالے سے، بجلی کی قوت خرید کے حوالے سے، قیمت خرید پر، وہ دونوں نوٹیفکیشنز کے لیے وسائل فراہم کر دیے گئے حکومت آزاد کشمیر کو. حکومت آزاد کشمیر نے وہ دونوں نوٹیفکیشنز جاری کر دی ہیں، وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. پہلا نوٹیفکیشن ہے الیکٹریسٹی کا، اور یہ دوسرا نوٹیفکیشن ہے فوڈ سبسڈی کا. اس موقع پر جی آپ کو کاپیز مل جائیں گی. بجلی کے انراخ جو ہیں وہ قیمت خرید کے ساتھ جو ایڈمنسٹریٹو شیئر تھا گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کا، اس کو شامل کرتے ہوئے 100 یونٹ 3 روپے، 100 سے 300 یونٹ 5 روپے، 300 سے ابو 6 روپے، کمرشل ٹیرف 1 سے 310 روپے، 300 سے ابو یونٹس 15 روپے پر کلو واٹ آور. فوڈ سبسڈی میں جو پہلے آٹے کا سرکاری نرخ تھا وہ تھا 3100 روپیہ فی من، اس میں 1100 روپے کی خطیر سبسڈی دیتے ہوئے اب یہ نرخ 2000 پر فکس کیا گیا ہے فی 40 کلو گرام. پہلے بھی سبسڈی تھی، اب یہ سبسڈی تیسرے حصے پہ چلی گئی ہے. پہلے نصف تھی، اب نصف کی بھی نصف ہو گئی ہے. تو اس سے قومی خزانے پر 23 ارب سے بھی زائد کا بوجھ پڑے گا، جس کو حکومت پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان نے خوش دلی سے برداشت کیا. میں ان کا شکر گزار ہوں. عوامی ایکشن کمیٹی کے جو لیڈران ہیں ان کی جد و جہد بھی رنگ لائی. سیاست میں جس کا جو کریڈٹ ہوتا ہے اس کو دینا چاہیے. ہم نے ان کے احتجاج کو اپنی قوت کے طور پر استعمال کیا، اس کو نیگٹیوٹی کے زمرے میں نہیں لے کے گئے. حکومت کا نہ کوئی اپنا ذاتی موٹیو ہے، کوشش ہے کہ کرپشن فری گورننس کی جائے. انسان سے خطا ہوتی بھی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو انتہائی کیئرفلی ٹیکل کیا گیا ہے. اس میں جس حد تک ممکن کلیکٹو وزڈم انوالو کیا جا سکتا تھا، برین اسٹارمنگ کی جا سکتی تھی، وہ کی گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ یہ بات کہنا 100% حق بجانب ہے کہ ان معاملات کو ریزالو کرنے کے لیے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے سربراہ، انہوں نے ذاتی دلچسپی لی، اور الحمدللہ پاکستان کے سارے سٹیک ہولڈرز نے ایک بات پر اتفاق کیا کہ پاکستان کو جس حد تک بھی ممکن ہے اپنے اخراجات میں ہم کمی لائیں گے، لیکن آزاد کشمیر کے عوام کے لیے جو بھی ان کا احتجاج ہے اس کو ان کے حق میں اس کو تسلیم کرتے ہوئے ان کے مطالبات کو دور کرنے کے لیے جو رقم ہے وہ فراہم کر دی گئی ہے. چونکہ یہ دونوں سبجیکٹ جو تھے یہ فیڈرل سے گورنمنٹ سے متعلق تھے. آٹا ہم پاسکو سے لیتے ہیں، گندم سوری، اور جو بجلی کے انراخ ہیں وہ وزارت سوری بجلی وہ پانی اور سینٹرل پاور پرچیز کمپنی طے کرتی ہے. اس کا ایک میکنزم ابھی تک جو ہے وہ مکمل طور پر طے نہیں ہوا، ایک عبوری نظام کے تحت وہ چل رہا ہے. جب یہ نیلم جیلم کا معاہدہ اگلے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ ہائیڈرو الیکٹرک جو پاور پروجیکٹ ہے اس کا طے ہو جائے گا. واٹر یوز چارجز کے حوالے سے اور بجلی کے ٹیرف کے حوالے سے ایک مستقل میکنزم پر بھی کام ہو رہا ہے. لیکن یہ جو آج کا نوٹیفکیشن ہے یہ آزاد کشمیر میں فل فور لاگو کر دیا گیا ہے. عوامی ایکشن کمیٹی کے مطالبات تسلیم کر لیے گئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب آزاد کشمیر میں جو امن کی فضا ہے وہ مکمل طور پر بحال ہو جائے گی انشاءاللہ. جی سر، ملاقات کے حوالے سے آپ نے ملاقات کی، کیا ملاقات کی، کیا ہم کو
یہ ایک تو میں عرض کرتا چلوں کہ یہ ایک پرماننٹ ارینجمنٹ ہے، یہ انٹرم ریلیف نہیں ہے۔ دس ول بی دا پارٹ آف کمنگ بجٹ 2024-25۔ اس میں جو آزاد حکومت نے اپنا حصہ ڈالنا ہے وہ ڈالے گی، اور جو فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے گرانٹ کی صورت میں آئے گا۔ لیٹ می فنش، ان کو رسپونڈ کرنے دیں۔ دوسری بات، نوٹیفکیشنز ہیو بین پرووائڈڈ ٹو دا لیڈرز آف دا جوائنٹ ایکشن کمیٹی، ان کے مطالبات مکمل کرنے کی جو صورتحال ہے، وہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں، جو لوگ مذاکرات کر رہے تھے، جو دوست ہمارے، وہ کیبنٹ کی کمیٹی تھی، ان کے ذریعے ان کو بتا دیا گیا ہے۔ اور جو آپ نے مراد کی بات کی ہے، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، اس وقت آزاد کشمیر میں پاکستان کے چاروں صوبوں، گلگت، بلکہ وزیر اعظم سیکریٹریٹ کی حد تک تو میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں، پوری دنیا سے کم مراد ہے۔ جو میرا بجٹ ہے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کا، جو میرا اپروڈ سینکشنڈ بجٹ ہے اسمبلی سے، ابھی تک اس کے 50% کے قریب بھی اخراجات نہیں کیے گئے۔ سیونگ از، بجٹ 64 کروڑ کا تھا، سیونگ از 32 کروڑ روپیز۔ اب اس کی میں تفصیل نہیں بتاتا کیونکہ وہ خود نمائی کے زمرے میں آتا ہے۔ جو میرے وزراء کے اخراجات ہیں، وہ سارے کے سارے آزاد کشمیر میں پہلی دفعہ جو گاڑیاں تھیں ان کے بجٹ کنسیل کر دیے گئے ہیں۔ ٹی اے ڈی ایس جو ہیں وہ بھی ایک حد تک مقرر کر دیے گئے ہیں۔ اور اس سیونگ سے جو ایک سال میں آزاد کشمیر میں کی گئی ہے، 9 بلین کی خطیر رقم سیو کی گئی ہے، جبکہ پچھلے، جب سے میں نے، میری پیدائش کے بعد جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، آزاد کشمیر میں سیونگ کر کے کبھی کسی حکومت نے کوئی انڈومنٹ فنڈ قائم نہیں کیا۔ الحمدللہ اس حکومت نے انڈومنٹ فنڈ قائم کیا، اس انڈومنٹ فنڈ کا اکاؤنٹ کھلا، اس اکاؤنٹ میں 101 سے پیسے ٹرانسفر ہوئے، اور اس سوشل ویلفیئر پروٹیکشن ٹرسٹ فنڈ کا قیام عمل میں لایا گیا، جس کا کام یہ ہے کہ وہ اگلے آنے والے چند دنوں میں بیوہ، طلاق یافتہ، یتیم، ٹرانسجینڈرز، ذہنی و جسمانی معذور اور ایلڈرلی، ان 6 کیٹیگریز میں اس قانون میں ایک شک رکھ دی گئی ہے کہ ان 6 کیٹیگریز میں اگر کوئی جعلی شناخت کرے گا، چاہے وہ کوئی ایم ایل اے ہے، چاہے وہ کوئی کونسلر ہے، چاہے کوئی بھی منتخب یا گزٹڈ نمائندہ ہے، گزٹڈ افسر ہے، اس کی 6 ماہ سے 3 سال تک قید کی سزا ہے۔ یہ بل بھی آزاد کشمیر اسمبلی نے قانون پاس کر دیا، اب یہ آزاد کشمیر کے قوانین کا حصہ ہے، ایکٹ کا حصہ ہے۔ تو الحمدللہ جہاں تک یہ کتابی جملہ ہے کہ جی آزاد کشمیر میں ایڈمنسٹریٹو ایکسپینڈیچر یا مراد، جو موجودہ حکومت ہے، نہ اس کا وزیر اعظم کسی مراد یافتہ طبقے سے ہے، اور حکومت کی جو کابینہ ہے، اس کے جو کیلکولیٹڈ فگرز ہیں، وہ ابھی پری بجٹ کانفرنس شروع ہوں گی، ہم آپ کو اپنے پورے سال کے جو وزراء کے اخراجات ہیں اور جو وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات ہیں، کھانے پکانے سے لے کر، تنخواہ پہ لے کر، ٹی اے ڈی اے سے لے کر، اور ایک بات آپ سارے جانتے ہیں کہ جس دن میں نے اقتدار سنبھالا تھا، تو میں نے اقتدار سنبھالتے ہی پہلا جو حکم جاری کیا تھا وہ اپنی سوابدید ختم کر دی تھی، نو ڈسکریشن، نو انٹرٹینمنٹ، پبلک کے ٹیکسز کے ساتھ مذاق اور کھلواڑ اسی دن ختم کر دیا گیا تھا۔ لیکن میں چونکہ اعلانات نہیں کرتا، مجھ پر سب سے بڑا الزام یہ ہے کہ آپ کا میڈیا بڑا کمزور ہے، لیکن میں جب بھی آپ کے سامنے آیا، میں نے ہمیشہ ایک گزارش کی کہ اعلانات جو ہیں وہ اب سیاسی قیادت کے منہ سے ججتے نہیں ہیں، چونکہ لوگوں کا یقین اور اعتبار اٹھ رہا ہے۔ آپ کا فعل اتنا مضبوط ہونا چاہیے، جب آپ کام کر لیں، اس کا جو ہے وہ امپیکٹ پبلک تک جائے گا۔ آپ چاہے سوشل میڈیا پہ یا میڈیا پہ نہ بھی آئیں، جب جس کو ریلیف ملے گا، جس طرح آج آٹا سستا ہو گیا، بجلی سستی ہو گئی، کل آزاد کشمیر کا ہر شہری دعائیں دے گا کہ جس نے اس کار خیر میں حصہ ڈالا ہے، لوگ اس وقت مہنگائی سے سخت مجبور ہیں، ایک جائز عوامی مطالبہ جو ہے وفاق پاکستان نے، حکومت پاکستان نے قبول کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے انتہائی بہتر نتائج برآمد ہوں گے۔ مجموعی طور پر آپ کو
वहाँ पर जो गंदम है वो कितनी रिक्वायर सालाना रही है और अब तक आपने कितनी वहाँ पर आपने ली है। और सुधीर सर छोटा सा ये सवाल है कि आज कैबिनेट के सारे लोग आपके साथ बैठे हैं, पिछले 3-4 दिनों के अंदर हमने देखा कि शायद ही कोई आपके साथ बैठकर गवर्नमेंट के अमल को डिफेंड करने की तरफ जा रहा हो। हमने बार बार आपका किया बहुत सारे लोगों से कि गवर्नमेंट को आन करने के लिए लोग जो है आपके साथ बैठे, उसकी क्या वजह थी जरा इस पर भी सोचा। अब अगर मैं आपके तीनों सवालों का मुफसल जवाब दूंगा ना तो उसके लिए 15 मिनट दरकार है, या तो फिर आप एक एक सवाल करें अब उसका जवाब दूंगा तो फिर आपकी तरफ आऊँ। चले उनको है मैं बैठा हूँ, मैं शाम मगरिब तक बैठा हूँ आपके पास। गुजारिश ये है अवासी साहब कि अब माजरत के साथ आप साफी दोस्तों ने नाराज नहीं होना, खबर बिकती है नहीं, मैं बिल्कुल नहीं होता, मैं खुद चूंकि रहा हूँ ना आपके कबीले से अभी हूँ, मफरूजा बिकता है सच नहीं बिकता, परसेप्शन बिकती है हकीकत नहीं बिकती। तो अब इस परसेप्शन की अगर मैं निगेशन करता रहूं तो फिर मैं सारा दिन यही काम करूं, फिर वजारत उज़्मा का कोई काम नहीं हो सकता। मैं मजदूर आदमी हूं, कलम का भी मजदूर हूं और सियासी मजदूर भी हूं, अपनी मजदूरी पूरी करता हूं उसके बाद मजीद कोई काम करता हूं। मुझे इसका अदराक था, अगर अदराक नहीं था तो मैंने एक साल कबल 15 का रुकने का बिना कमेटी क्यों बनाई, फिर मैंने इस एक्शन कमेटी से बारहा मुज़ाकरात किए और उन्होंने खुद इस बात का अदराक किया कि जी वज़ीर आज़म साहब कहते हैं ये तो मेरे अल्फाज चुराते हैं, ये उनकी वीडियोज में ये जुमले आप सुन लें। गुजारिश क्या है कि जो आइनी अहदे पर फायज शख्सियत है वो एहतजाजन कोई बात नहीं कर सकती, उसने कानून के आइन के दायरे में रह के आज़ाद कश्मीर के हकूक अवाम के हकूक की जदोजहद करनी है। जो फ्री लांसर मेरे दोस्त हैं, अवामी एक्शन कमेटी है, वो जो बयानियां चाहें बयान कर लें, लेकिन मैं कोई ऐसा जुमला बोलने से नजरियाती तौर पर जाती तौर पर कासिर हूं कि जो पाकिस्तान और कश्मीर के रिश्ते को कमजोर करे, ये मेरा प्रॉब्लम है। मैं अबाउजदाद से नजरिया लाके पाकिस्तान का दाई हूं, आज भी हूं, मरते दम तक रहूंगा, मेरी औलाद भी इंशाल्लाह रहेगी। तो गुजारिश ये है कि मेरे पैरामीटर्स बड़े क्लोज्ड हैं, लेकिन अगर आपने काम करना है, आपकी नीयत ठीक है, तो नतीजा जो है अगर वो अल्लाह के फजल करम से दुरुस्त निकल आए तो फिर पिछली सारी कैफियत न्यूट्रलाइज हो जाती है। अगला बात आपने क्या पूछी थी? हाँ, बुजरा साथ नहीं थे। अच्छा, गुजारिश ये है कि मैं जब भी प्रेस में आया हूं कभी आपने देखा कि बुजरा साथ ना हो? कौन से रस्ते सर? ये आपका सवाल मैं लेता हूं, इसको लेता हूं। सारे बुजरा की आईडी फेसबुक है। अच्छा, गुजारिश क्या है कि किसी एक वजीर ने हुकूमत की पॉलिसी पे कोई तनकीदी जुमला, मैं कई दफा कह बैठा हूं ये बड़ी खूबसूरत हुकूमत है, ये इत्तेहादी हुकूमत है, ये वो एक पार्टी की हुकूमत नहीं है, ये हुकूमत भी होती है और कभी कभी ये ऑपोजिशन भी हो जाती है, क्योंकि जहां जो लोग पीपल्स पार्टी के हारे हैं या नून के हारे हैं या फॉरवर्ड ब्लॉक के हारे हैं वहां वहां वो ऑपोजिशन में भी हैं और जो जीते हैं वो जीते हुए भी हैं। तो जो हुकूमत है वो तो मुंतखब अफराद पर ही है, जो पार्टी पॉलिटिक्स है वो पार्टियों की अपनी अपनी पॉलिटिक्स है, उससे उसके ऊपर तो मैं कोई कमेंट नहीं करता। लेकिन इस हुकूमत का खासा यह है कि यहां कलेक्टिव विजडम के अलावा कोई गुफ्तगू होती नहीं है। जो ये एक्शन कमेटीज थी इनसे मुजाकरात कौन कर रहे थे? जनाब फैसल राठौर उस पीपल्स पार्टी की जनरल सेक्रेटरी की नुमाइंदगी कर रहे थे, ये उसके चेयरमैन थे। 16 रुकनी जो कैबिनेट थी उसमें फॉरवर्ड ब्लॉक के दोस्त भी थे, मुस्लिम लीग नून के भी थे और पीपल्स पार्टी के भी थे। तो ये नहीं कहा जा सकता कि गवर्नमेंट ने ऑफिशियली उनकी एंगेजमेंट में कोई फर्क डाला है। जी 3 लाख टन जो है हमें कोटा मिल रहा है और जब ये गवर्नमेंट में आया था तो इस 3 लाख टन के ऊपर पूरे आजाद कश्मीर में मुजाहरे थे कि आटा नहीं मिल रहा, क्योंकि गंदम माफिया इतना ताकतवर हो चुका था कि सारा आटा स्मगल हो जाता था। जब हमने उसके लीकेजेस बंद किए, सजा के तसव्वुर को मजबूत किया, आज अल्हम्दुलिल्लाह वही 3 लाख टन, कोई इजाफा नहीं है उसमें, सिर्फ उसमें चोरी रोक दी है, उसमें जो 2 नंबरी थी वो रोक दी है। तो यही 3 लाख टन जो है आजाद कश्मीर के अवाम की जरूरियात पूरी कर रहा है। अब मुझे मजीद सख्ती करनी पड़ेगी आपसे, वो जो आपसे जो पिछले साहब हैं पहला नंबर उनका है। पांच रुपए यूनिट इस वक्त मुकदर किया गया है,
वो 5 रुपए यूनिट जो कैपेसिटी चार्जेस करते थे, रात इतने 2 रुपए पेट्रोल में हमारी बात हुई, वो ये कह रहे थे कि जो जनरेशन कास्ट है 2.59 पर यूनिट, वो हमारा एग्रीमेंट जो बाकी सूबों के साथ था उसी के वही एग्रीमेंट हमारा गवर्नमेंट आजाद कश्मीर के साथ चल रहा है, लेकिन कैपेसिटी चार्जेस जो टैक्सीज है वो आजाद कश्मीर गवर्नमेंट अपने इख्तियार से लेकर रही है। इसमें बड़ा ये क्लियर कर रहे हैं कि अभी तो नोटिफिकेशन हो गया खुशी सबके लिए, देखिए गुजारिश ये है, मेरी मेरी आपका जॉइंट सवाल है, फरमाइए। गुजारिश ये बड़ा आपका इंटरेस्टिंग सवाल है, इसका जवाब शुगर कोटेड है, क्योंकि इसका जो ओरिजिनल जवाब है बगैर शुगर कोट के वो फजा के लिए दुरुस्त नहीं है। तो शुगर कोटेड जवाब इसका क्या है कि आज़ाद कश्मीर में कुव्वत खरीद पर, अब जो कुव्वत खरीद की तशरीह है ना, इस ये एक अलग फलसफा है। कुव्वत खरीद क्या है कि नीलम जेलम से जो बिजली बन रही है वो कीमत खरीद उसकी क्या है, कीमत खरीद किसने तय करनी है, वो तय करती है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो नीलम जेलम कंपनी से खरीद रही है, और जो नीलम जेलम कंपनी को वापडा रन कर रहा है और मंगला डैम को भी वापडा रन कर रहा है। तो ये जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है और इसमें जब एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस डाले जाएं तो ये तो उससे भी कम है। ये जो आज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जिन इनराख की मंजूरी दी है, ये पूरी दुनिया में मैं चैलेंज करता हूं पूरे हिंदुस्तान को, मोदी के फरिश्तों को भी, कि इस रेट पर वो हिंदुस्तान में या मकबूजा कश्मीर में बिजली बेच के दिखा दे, इसके 100वें हिस्से के करीब भी हिंदुस्तान में बिजली नहीं बिक सकती। ये वो रिश्ता है, नजरिया है पाकिस्तान का, कि ना यहां पे कोई देखा गया कि जनाब कोई मेरिट है, यहां पे सिर्फ वो मोहब्बत और वो जज्बा देखा गया, और पूरी फेडरल कैबिनेट और स्टेक होल्डर्स ने एक सेकंड से पहले ये फैसला किया कि जी कर दिया जाए। ये कभी नहीं होता, ये सिर्फ मोहब्बत और वफा का वो रिश्ता है, वो ओनरशिप है जो इस तरह के फैसले करवाती है। इसकी कोई मंतक या अकल या दलील नहीं है। जी नेक्स्ट सवाल। जी बकाया जात के हवाले से एक तो हुकूमत ने पहले कह दिया था कि जितने महीने के बकाया जात हैं किस्तों में दे दें, जो नहीं देने के काबिल, अब जब आपने पूरा हाथी गुजार दिया है तो वो जो दुम है उसके ऊपर क्या बहस करनी है अब? हाँ जी आप देखिए मेरी गुजारिश सुनिए, कश्मीर में एस्टैब्लिशमेंट का एक रोल है, एलओसी पे मुसल्ला अफवाज पाकिस्तान की शहादतों की दास्तानें मुसलसल रकम होती चली आ रही हैं। वहां पे अमन व अमान से मुसल्ला अफवाज पाकिस्तान का बराह रास्त ताल्लुक है, और कश्मीर पॉलिसी के बारे में जितनी आपने गुफ्तगू सुनी 5 अगस्त 2019 के बाद, उसको दूर किस नैरेटिव ने किया? मुसल्ला अफवाज सरबराह के उस यकीन और उस अजम ने कि ना कश्मीर पे कुछ सौदा हुआ है और ना ही ये किसी डिफेंस डॉक्ट्राइन का हिस्सा है, तो जिसका ड्यू क्रेडिट है उसको देने में क्या अमर माने हैं? और देना चाहिए। हाँ जी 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 देखिए मेरी यार सुने कि जो पीटीआई आजाद कश्मीर के जो सरबराह हैं, ये पंजाबी में कहते हैं हथानियां लाइया दंदा नाल खोलनिया पैनियां,
کیونکہ یہ بربادی کی داستان میں براہ راست ان کے قلم کے دستخط شامل ہیں۔ اگر گورنمنٹس کی کنٹینیوٹی نہ ہو، یہاں اسمبلی میں کوئی سوال آیا تو اسمبلی ممبر ہیں وہ، ان کو ان کا آئینہ اسمبلی کے اندر میں دکھاؤں گا کہ یہ آپ نے کیا، بھگت کوئی اور رہا ہے۔ اور جہاں تک مطالبہ ہے مستعفی ہونے کا، تو خواہشوں پہ اگر خبریں بننے لگ پڑیں تو یہ دنیا فنا ہوگی۔ ہو میں ایک سوال یہ لے لوں پھر آپ کی طرف آ رہا ہوں، ایک سوال یہ لے لوں پھر آپ کی طرف آ رہا ہوں۔ دیکھیے آپ نے بڑا خوبصورت سوال پوچھا، ذرا توجہ چاہوں گا میں پلیز۔ دیکھیے سبسڈیز پر کوئی دنیا کی قوم زندہ نہیں رہ سکتی، یہ اگر آپ پرماننسی کر دیں گے تو یہ چیزیں مفلوج ہونے کی طرف چلی جائیں گی۔ یہ انٹرم تو ہے ارینجمنٹ، 5-7-10 سال آپ کر لیں، لیکن آخر آپ کو اپنی گروتھ، پروڈکشن، بے روزگاری کو دور کرنا ہے اور پروڈکشن بڑھانی ہے۔ اب جو سوال